अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप भी अपने घरों में अपने घर वालों के साथ, बच्चों के साथ, पूरी फैमिली के साथ ठीक होंगे और अल्लाह की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मैं अभी आई थी छत पे, मैंने कहा अंधेरा हो रहा है, आज देर हो गई है, तो इस वजह से फिर मैंने कहा चलो मैं थोड़ी बहुत वीडियो बना लूं। और सुनाएं कैसे हैं? कल मैं बैठ ही जाती हूँ, मुझसे चला नहीं जाता। अरे यहाँ अंधेरा लग रहा है, कहाँ रोशनी नजर आएगी। तो कल माँ के मौजू पर बात हो रही थी मेरी। तो माँ तो देखो ना, एक अनमोल तोहफा है हमारे लिए दुनिया में। माँ तो जाने के बाद भी अपनी औलाद के लिए दुआएं करती है। आप कब्र पे जाओगे ना अपनी माँ के, तो आप जाके उससे बातचीत करो, उससे हाल अहवाल पूछो, अपना बताओ कि हमारे साथ ये हुआ है, अम्मी ये हुआ है। वो सब सुनते हैं, वो सब सुनते हैं। ये और बात है कि वो उनको हुक्म नहीं है अल्लाह ताला की तरफ से हमें जवाब देने का, लेकिन हमारी बातें सुनते हैं, हमें देखते हैं। जैसे हम जाते हैं कब्रिस्तान तो सलाम करते हैं पहले जाके, तो वो सलाम का जवाब देते हैं। तो ऐसे ही खुश नसीब हैं जो है ना, जिनके माँ बाप हैं। मैं भी अभी सोच रही हूँ 2-4 दिन में जाने का मुल्तान। तो वहाँ मैं पहले अपनी अम्मी के घर ही जाऊँगी। साथ ज़रा में वो मेरी अम्मी का घर ही है ना, जहाँ आखिर वो अब रहती है, तो वो उसका घर ही है। देखो हमारा घर तो आखिर वही है। ये तो हैं आर्जी ठिकाने दुनिया में जो हैं। ये तो थोड़े वक्त के लिए, हम जैसे एक मुसाफिर आता है ना, सफ़र में होता है, तो ये हम मुसाफिर हैं। मंजिल पे तो हम तभी पहुँचेंगे ना जब उस घर में जाएंगे। ये दुनिया छोड़ के अगली दुनिया में जाएंगे तो फिर हम अपने असल घर में पहुँचेंगे। तो फिर मैं जाती हूँ अपनी अम्मी के पास भी, इंशाल्लाह अब भी जाऊँगी। तो रात में एक बात पढ़ रही थी, लेकिन एक मेरा तो ज़हन का मसला है, मैं भूल भी जाती हूँ। मैंने कहा कल मैं वो बात बताऊँगी, लेकिन मैं फिर भूल गई हूँ वो। एक तो मैं नमाज के बारे में कर रही थी बात। मैंने सुनी है कि नमाज के बारे में हुक्म है बेनमाजी के लिए। जो नमाज नहीं पढ़ता तो उसको 3 सज़ाएं मिली जाएंगी। एक, जब वो कब्र में जाएगा ना, तो कब्र उसको इतना दबोचेगी कि उसकी इधर की पसलियाँ इधर और इधर की इधर हो जाएंगी। और दूसरा, उसको वो अज़ाब होगा कि उसकी कब्र को जो है ना आग से दहकाया जाएगा, वो आग में जलेगा। और तीसरा, एक गंजा सांप होगा और उसके नाखून इतने बड़े होंगे। नाखून देखो ना, अब उसके हाथ तो नहीं है, लेकिन जैसे मैंने पढ़ा है मैं वैसे बता रही हूँ। सांप के हाथ तो नहीं होते ना, लेकिन अल्लाह ताला अगर बनाए तो हाथ उसके आगे कोई देर भी नहीं है। तो कहते हैं कि उसके हाथों के नाखून ही इतने बड़े होंगे कि इंसान अगर चलता जाए ना, पता नहीं कितने साल उसके नाखूनों पे चलता जाए, इतने बड़े होंगे। और जब वो एक नाखून इंसान को मारेगा तो इंसान 70 हाथ नीचे ज़मीन में धंस जाएगा। फिर वो उसी नाखूनों से उसी इंसान को फिर निकालेगा, फिर मारेगा, और फिर वो यही कहेगा कि मैं अपने रब के हुक्म से आप पे मुसल्लत किया गया हूँ। देखो ना, कोई चीज़ भी है वो आखिर रब के हुक्म से ही होती है, वरना किसी चीज़ में ये इख्तियार नहीं है
کہ وہ ہمیں تکلیف پہنچائے یا کوئی بھی کسی قسم کی کوئی بھی کرے ہمارے ساتھ، ہمیں خوشی دے یا غمی دے۔ تو یہ میرے سونے رب کے جو ہے نا وہ ہیں، تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں نماز پڑھنے کی، قرآن پڑھنے کی ہمت دے، توفیق دے، کیونکہ یہ سب کچھ اسی کی ہمت اور توفیق سے ہو سکتا ہے، ورنہ ہمارے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، رب کی ذات کے سوا پتا بھی نہیں ہل سکتا، پتے کو بھی اجازت نہیں ہے ہلنے کی۔ تو ہم پھر انسان ہیں، تو ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں آخرت کے لیے سوچنا چاہیے۔ یہ زندگی تو دیکھو نا گزر جائے گی۔ ہم نے اچھا نہیں پہنا تو ہلکا پہن لیا، اچھا نہیں کھایا تو کم کھا لیا، گوشت نہیں کھایا تو سبزی کھا لی، سبزی نہیں کھائی دال کھا لی، دال نہیں کھائی تو چٹنی کھا لی، اگر چٹنی بھی میسر نہیں ہے تو ہم نے روکھی روٹی بیٹھ کے کھا لی۔ تو کھا تو لیتے ہیں نا، لیکن یہ زندگی جو ہے نا یہ عارضی ہے، اس کے بارے میں کبھی اتنا زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اگلے جہان کے بارے میں سوچو، جہاں نہ آپ کا کوئی وکیل ہوگا، نہ کوئی جج ہوگا، نہ آپ کے پیسہ کام آئے گا، نہ دولت جائیداد کام آئے گی، وہاں کچھ بھی نہیں کام آئے گا، وہاں صرف کام آئیں گے تو اچھے اخلاق اور اچھے اعمال۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے۔ آجو میری بیٹی آ گئی ہے، بھی میری پونچھ بھی آ گئی بھی، یہ میری ساتھی ہے، میرے ساتھ ویڈیو بناتی ہے، اب میں اس کو بھی دکھاؤں گی بھائی۔ آجو، میں بلاتی رہی ہوں تو یہ آئی نہیں ہے، ادھر سیڑھیوں میں تھی تو میں آ گئی ہوں، تو پھر ادھر سے ادھر سے ادھر سے آ جاؤ، ادھر سے آ جاؤ، ادھر سے آ جاؤ، ادھر سے آ جاؤ، آ جاؤ آ جاؤ، آ جا نا پاگل، میں تیرے لیے کھڑی ہوں، تو وہ دیکھو یہ آ گئی ہے میری چھونو، اوہ ہوئے گر گئے، کھڑی ہو جا، کھڑی ہو جا، کھڑی ہو جا، گندی بچی، کھڑی ہو جا، چلو ایسے پھرتے رہو۔ یہ اب آ گئی ہے، جب میں نے ویڈیو مکمل کر لی ہے تو اب آئی ہے۔ تو اس لیے ہمیں اس دنیا کے بارے میں بالکل بھی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور سوچنا نہیں چاہیے کہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ جو بھی اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس پہ شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کا، اور شکر الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی شکر گزار بندی بنایا ہے، کہ میں ہر حال میں اس کا شکر ادا کرتی ہوں، اور مجھے کبھی بھی زیادہ کا لالچ نہیں ہے، کبھی بھی، شروع سے۔ یہ نہیں کہ آج میرا دل ہی اتنا بھرا ہوا ہے نا کہ مجھے کبھی کسی چیز کی تمنا ہی نہیں ہوئی، جو مل گئی شکر الحمدللہ، جو نہیں ملی تو شکر الحمدللہ، ناشکری کبھی نہیں کی کہ ہاں فلاں نے یہ پہنا ہوا تو فلاں نے وہ کھایا تو فلاں نے یہ، تو فلاں کے پاس وہ چیز ہے تو فلاں کے پاس وہ چیز ہے، نہیں، شکر الحمدللہ۔ ہمیں جو بھی دیا ہے نا، اگر ہمارے عملوں پہ ہوتا نا تو ہمیں کچھ بھی نہ ملتا۔ یہ اس کی کرم نوازی ہے، یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے ہمیں اتنا نوازا ہے، تو ہمیں ہر حال میں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اپنے گھر والوں کا اور اپنے بچوں کا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔